जंगल के एक कोने में दो अनाथ चिड़िया रानो और टूनी का टूटा फूटा मिट्टी का एक घर था। टुनटुनी जल्दी से उठ जाओ, सुबह हो गई। दीदी बहुत भूख लग रही है, पेट में चूहे कूद रहे हैं। रानो ने एक सूखी रोटी के दो बराबर टुकड़े किए और टूनी के सामने रख दिए। टूनी, आज के लिए बस इतना ही है, तुम जल्दी से खा लो, फिर हम दोनों मिलकर खाना ढूंढने के लिए जाएंगे। तभी उनके दरवाजे पर एक भूखी और कमजोर चिड़िया आई। बच्चों, बहुत भूख लग रही है, मैं बहुत दूर से उड़कर आई हूँ। भूख और प्यास से हशर चोर हुआ पड़ा है। अगर कुछ खाने के लिए है तो मुझे दे दो ना। रानो ने कुछ नहीं सोचा, उसने दोनों सूखी रोटी के टुकड़े उस बूढ़ी चिड़िया के आगे कर दिए। लो माँ जी, आप खा लो। पर बेटा, भूख तो तुम्हें भी लग रही होगी ना। नहीं माँ जी, आपकी भूख देखकर तो हमारी भूख ही मिट गई। ओ मेरी बच्ची, ऊपर वाला तुम्हारी जिंदगी में इतनी ही खुशियाँ लेकर आए जितना बड़ा तुम्हारा दिल है। बहुत बहुत शुक्रिया मेरी बेटी। दिन के वक्त दोनों बहनें जंगल के खेतों में खाने की तलाश के लिए उड़ चली। तभी रानो की नजर मिट्टी में दबे एक सूखे फूल की तरफ पड़ी, जो पानी के बिना बिल्कुल ही बेजान होकर मुरझा चुका था। अरे टुनटुनी, रुको, यहाँ पर देखो। क्या हुआ दीदी? हमें जल्दी चलना चाहिए ना। अगर हम जल्दी नहीं जाएंगे तो कोई और परिंदा खाना ले जाएगा। नहीं नहीं टूनी, मैं इस फूल को इस तरह छोड़कर नहीं जा सकती। देखो तो ये बिना पानी के कैसे मुरझा रहा है। रानो जल्दी से पास वाले झरने से अपनी चोंच में पानी भरकर लाई और उस मुरझाए हुए फूल की जड़ों में डाल दिया। जैसे ही पानी जड़ों तक पहुंचा, वो फूल चमत्कारी रूप से जाग उठा। वो कोई आम फूल नहीं बल्कि एक जादुई फूल था। आह, कितनी ठंडक है इस पानी में। शुक्रिया नन्ही चिड़िया, तुमने आज मेरी जान बचा ली। अगर तुम मुझे पानी ना देती तो मैं मुरझा ही जाता। अरे ये क्या, तुम तो एक फूल हो, फिर कैसे बोल पा रही हो? मैं कोई आम फूल नहीं हूँ, मैं एक जादुई फूल हूँ। मेरा नाम गुलाबो है। और तुम्हारा नाम क्या है? मुझे रानो कहते हैं और ये मेरी बहन टुनटुनी है। ठीक है, फिर आज से तुम मेरी पक्के वाली दोस्त हो। रानो, तुम्हारा दिल बहुत साफ है। जब भी तुम्हें मेरी जरूरत हो तुम मेरे पास आ सकती हो। उस दिन के बाद से रानो जब भी काम पर जाया करती थी वो गुलाबो के पास जरूर जाती। उन दोनों में पक्की दोस्ती हो गई। ऐसे ही कुछ दिन बीत गए। एक रात मौसम बदल गया, आसमान में काले काले बादल छा गए और देखते ही देखते तेज तूफानी बारिश शुरू हो गई। बिजली गरजने लगी और हवाएं इस कदर तेज थी कि दरख्त अपनी जड़ों से उखड़कर हवा में उड़ने लगे। दीदी, मुझे बहुत डर लग रहा है। डरने की क्या बात है टूनी, ऊपर वाले पर भरोसा रखो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन तभी तेज हवा के झोंके ने उनके मिट्टी के घर की छत उड़ा दी और पूरा मिट्टी का घर चकनाचूर हो गया। दोनों बहनें बुरी तरह भीग गई। वो ठंड की वजह से कांप रही थी। अब तो वो बेघर हो गई थी। हमें किसी से मदद मांगनी होगी, वरना तो हम नहीं बच पाएंगे। चलो कालू कौवे के घर चलते हैं। दोनों बहनें उड़कर कालू कौवे के मजबूत घर के पास पहुंची। कालू भैया, मेहरबानी कीजिए, हम दोनों बहनें ठंड की वजह से कांप रही हैं। आप अपने घर में छोटे से कोने में थोड़ी सी जगह दे दीजिए ना हम दोनों बहनों को। क्यों, मैंने कोई धर्मशाला खोली हुई है यहाँ पर? चलो यहाँ से भागो। तुम दोनों गरीब चिड़िया को बस मदद ही चाहिए होती है क्या? चलो भागो यहाँ से, मेरे घर को गंदा मत करो। कालू ने जोर से दरवाज़ा बंद कर दिया। दीदी, चलो मिट्टू भैया के पास चलते हैं, वो तो बहुत ज़्यादा नरम बोलते हैं ना, क्या पता वो हमें अपने घर में थोड़ी सी जगह ही दे दे। वो दोनों उड़कर मिट्टू तोते के आलीशान लकड़ी के घर के पास पहुंची। मिट्टू अंकल, प्लीज़ थोड़ी सी मदद कर दीजिए ना, हमें बहुत ठंड लग रही है। अरे आहिस्ता बोलो, मेरे बच्चे अंदर सो रहे हैं। अगर तुम दोनों को भी अपने घर में घुसा लिया तो वो उठ जाएंगे, उनकी नींद खराब हो जाएगी। चलो भागो यहाँ से। जंगल के किसी भी परिंदे ने उन दोनों अनाथ बहनों की मदद नहीं की। दीदी, अब हमारा क्या होगा? क्या अब हम इस बारिश में मर जाएंगे? कोई भी हमसे प्यार नहीं करता। नहीं टुनटुनी, ऐसा मत बोलो। जब दुनिया सारे दरवाजे बंद कर देती है तो ऊपर वाला कोई ना कोई दरवाज़ा ज़रूर खोलता है।
مجھے یاد آیا ہمارا ایک پکا اور سچا دوست ہے گلابو، چلو گلابو کے پاس چلتے ہیں۔ دونوں بہنیں بہت مشکل سے تیز طوفانی بارش میں اٹھ کر اس کھیت میں پہنچی جہاں پر وہ پھول گلابو تھا۔ حیرانی کی بات تو یہ تھی کہ گلابو تیز طوفانی بارش میں بھی بالکل صحیح سلامت کھڑا تھا، کیونکہ اس کے چاروں طرف ایک جادوئی روشنی کا گھیرا چمک رہا تھا۔ ارے رانو میری دوست، تم یہاں اتنی تیز طوفانی بارش میں تم یہاں کیا کر رہی ہو اور تم رو کیوں رہی ہو؟ کیا ہوا مجھے بتاؤ نا، میں تمہارا دوست ہوں۔ گلابو، ہمارا مٹی کا گھر پانی میں بہہ گیا، میری بہن ٹھنڈ سے کانپ رہی ہے۔ گلابو، اگر تم ہماری مدد کر سکتے ہو تو پلیز ہماری مدد کرو نا، جنگل کے کسی بھی پرندے نے ہماری کوئی مدد نہیں کی۔ ارے رانو ٹینشن کیوں لیتی ہو، تم نے ہمیشہ سب کی مدد کی ہے، آج تمہاری اچھائی کا پھل تمہیں ضرور ملے گا، جلدی سے اپنی آنکھیں بند کرو۔ گلابوں کے اندر سے ایک چمتکار روشنی نکلی جو ایک زمین کے ٹکڑے کے اوپر جا کر گر گئے۔ تبھی ایک جادو ہوا اور وہاں پر بڑا سا پھولوں کا بنا ایک گھر تیار ہو گیا جس کی پنکھڑیاں دیواروں کی طرح سخت تھی۔ رانو اور ٹنٹنی جلدی سے اپنی آنکھیں تو کھولو۔ جیسے ہی رانو اور ٹنٹنی نے اپنی آنکھیں کھولی، ان کے سامنے دنیا کا سب سے خوبصورت پھولوں کا گھر تیار کھڑا تھا۔ واو دیدی، یہ کتنا خوبصورت لگ رہا ہے، یہ تو ہمارے سپنوں کے محل جیسا لگ رہا ہے۔ رانو، یہ گھر تمہارے بڑے دل کا انعام ہے، اس گھر کے اندر نہ ہی کبھی بارش کا پانی آئے گا اور نہ ہی اس کی دیواروں کو کوئی تیز ہوا توڑ پائے گی، اس گھر کے اندر تمہیں ہمیشہ سوادشٹ کھانے کو ملے گا۔ گلابو، میرے پاس تو الفاظ ہی نہیں ہیں، میں تمہارا کس طرح شکر ادا کروں، تم نے تو میری زندگی بچا لی۔ نہیں رانو، تم نے بھی تو میری مدد کی تھی، یہ اسی مدد کا ایک طرح سے بدلہ ہی سمجھ لو۔ رانو اور ٹونی جلدی سے گھر کے اندر گئی۔ گھر کے اندر جاتے ہی ان کی ساری ٹھنڈ غائب ہو گئی۔ جب طوفان تھم گیا تو باقی پرندے، طوطا، کبوتر اور کالو کوا یہ دیکھنے کے لیے نکلے کہ ان دونوں اناتھ بہنوں کا کیا ہوا۔ جب وہ کھیت کے پاس پہنچے تو ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی، ان کے سامنے ایک عالیشان پھولوں کا بنا محل تیار تھا۔ ارے یہ کیا، اتنا سندر پھولوں کا محل، وہ بھی ان دونوں غریب چڑیوں کے پاس، یہ ان کی لاٹری کہاں سے نکل آئی؟ ارے کالو، ہم لوگوں نے تو ان کی مدد نہیں کی، لیکن اوپر والا تو سب جانتا ہے نا، تم نہیں جانتے کیا رانو کا دل کتنا بڑا ہے، تو اوپر والے نے ان کی مدد کی ہے۔ کالو کوا اور باقی پرندے اپنی غلطی پر بہت زیادہ شرمندہ تھے، وہ بنا کچھ کہے وہاں سے چلے گئے۔ اس کہانی سے ہمیں سبق ملتا ہے، چاہے حالات جس قدر مشکل ہوں، ہمیں دوسروں کی مدد ضرور کرنی چاہیے۔ اگر ہم دوسروں کی مدد کرتے ہیں تو اوپر والا ہماری مدد ضرور کرتا ہے۔ دوستو، اگر آپ لوگوں کو کہانی پسند آئی ہے تو اپنا خوبصورت سا نام ہمیں کمنٹ کریں۔